काली रात और बस का सफ़र। ये कहानी एक गहरी और तारीक रात की है जब मैंने अपने शहर से दूर एक नई जगह का सफ़र शुरू किया। रात के अंधेरे में बस की रोशनियां चमक रही थीं और उसके अंदर बैठे लोगों के चेहरे मुख्तलिफ कहानियां बयान कर रहे थे। बस का ड्राइवर एक तजुर्बाकार और संजीदा शख्सियत का मालिक था। इसकी आंखों में सफ़र की मुश्किलात का अंदाज़ा होता था। मुसाफिरों में कुछ तलबा थे, कुछ कारोबारी अफराद और कुछ उम्र रसीदा लोग भी शामिल थे। हर किसी के चेहरे पर अपनी ज़िंदगी की एक मुनफरिद दास्तान थी। जैसे ही बस ने अपना सफ़र शुरू किया, सड़क के किनारे की दरख्तों की सायादार शाखें हवा में लहराती नजर आ रही थी। रात की सन्नाटा और बस के इंजन की आवाज़ में एक अजीब सी हम आहंगी थी। कुछ ही देर बाद बस एक पहाड़ी इलाके में दाखिल हो गई। यहाँ की खामोशी और तारीकी का आलम कुछ और ही था। पहाड़ों के दरमियान से गुजरते हुए बस की रोशनियां दूर दूर तक चमक रही थीं। इस दौरान बस के अंदर कुछ अजीब और गरीब वाक़यात पेश आने लगे। एक बच्चे ने बताया कि इसने खिड़की से बाहर एक साया देखा है जो बस के साथ साथ चल रहा है। ये बात सुनकर सभी मुसाफिर हैरान हो गए। फिर अचानक बस का एक पहिया फट गया और ड्राइवर ने बस को मुश्किल से कंट्रोल किया। सभी मुसाफिरों की सांसें रुक गईं। बस को एक महफूज जगह पर रोककर ड्राइवर ने पहिए की मरम्मत शुरू की। इसी दौरान मैंने महसूस किया कि बस के गिर्द एक अजीब सी खामोशी है। मैंने बस से बाहर निकलकर देखा तो पहाड़ों के बीच एक खूबसूरत चांदनी रात का मंजर था। तारे आसमान पर चमक रहे थे और हवा में ठंडक का एहसास हो रहा था। इसी वक्त एक बूढ़े मुसाफिर ने एक पुरानी दास्तान सुनानी शुरू की। उसने बताया कि कई साल पहले इसी रास्ते पर एक बस हादसे का शिकार हुई थी। इस हादसे की वजह से कई लोगों की जानें गईं और कहा जाता है कि उनकी रूहें अब भी इस जगह भटकती हैं। ये सुनकर मुसाफिरों में खौफ और तजस्सुस की एक लहर दौड़ गई। हर कोई इस दास्तान के बारे में सोच रहा था। आखिरकार ड्राइवर ने पहिए की मरम्मत मुकम्मल की और बस को दोबारा चलाने का फैसला किया। बस फिर से अपने सफ़र पर चल पड़ी। बस के सफ़र का यह हिस्सा ख़त्म होने को था, लेकिन यह सफ़र मेरी ज़िंदगी का एक यादगार लम्हा बन गया। इस रात की तारीकी, पहाड़ों की खामोशी और मुसाफिरों की कहानियाँ मेरे दिलो दिमाग में हमेशा के लिए महफूज हो गई। अब दूसरी कहानी। एक गहरी तारीक रात थी। चांद कहीं दूर बादलों में छुपा हुआ था और सड़क पर बस की रोशनियां ही इकलौता सहारा थी। बस स्टेशन से रवाना होते हुए हर मुसाफिर अपने ख्यालात में गर्क था। अहमद, एक नौजवान मुसाफिर जो पहली बार अकेला एक तवील सफ़र पर निकला था, खिड़की के शीशे से बाहर तारीकी में देख रहा था। इसके दिल में एक अजीब सी बेचैनी और तजस्सुस था। इसके बगल में बैठा एक बूढ़ा मुसाफिर जिसकी आंखों में उम्र के तजुर्बात की झलक थी, आराम से अपनी सीट पर बैठा था। बस के ड्राइवर, जिसका नाम मजीद था, इन रास्तों से बखूबी वाकिफ था। इसके चेहरे पर संजीदगी और तवज्जो का मैलान था। बस जब शहर की रौनकों से दूर वीरान इलाकों की तरफ बढ़ी तो हवा में सर्दी का एहसास बढ़ने लगा। खिड़की से बाहर देखते हुए अहमद ने महसूस किया कि हर मंजर एक अनजानी कहानी सुना रहा था। सफ़र के कुछ घंटे गुजरने के बाद बस की रफ्तार अचानक कम हो गई। मजीद ने बस को एक तरफ रोक दिया। मालूम हुआ कि बस के एक पहिए में खराबी आ गई थी। इस खबर ने मुसाफिरों के दिलों में एक हलचल मचा दी।
ایک نوجوان لڑکی جو اب تک کتاب پڑھنے میں مصروف تھی نے پریشان ہو کر اپنی نظریں اٹھائیں۔ ایک میاں بیوی جو آپس میں گفتگو میں مشغول تھے اب ایک دوسرے کی طرف دیکھنے لگے۔ مجید نے بس سے نیچے اتر کر پہیے کی جانچ شروع کر دی۔ ٹارچ کی روشنی میں اس نے دیکھا کہ پہیہ مکمل طور پر خراب ہو چکا تھا۔ اسی دوران ایک مسافر نے ایک دلچسپ کہانی سنانی شروع کی۔ اس نے بتایا کہ کس طرح ایک بار اس علاقے میں ایک بس گم ہو گئی تھی اور پھر کبھی نہیں ملی۔ کہانی سن کر مسافروں کی بے چینی بڑھ گئی۔ احمد کی آنکھوں میں خوف کی جھلک صاف نظر آ رہی تھی۔ مجید نے اعلان کیا کہ انہیں پہیے کی مرمت کے لیے کچھ وقت درکار ہوگا۔ اس دوران سبھی مسافروں کو بس میں انتظار کرنا پڑے گا۔ رات اور بھی گہری ہوتی جا رہی تھی اور بس کے اندر مسافروں کی بے چینی اور خوف محسوس کیا جا سکتا تھا۔ احمد نے سوچا کہ یہ سفر اس کی زندگی کا سب سے عجیب و غریب تجربہ ثابت ہوگا۔ مجید نے پہیے کی مرمت میں مصروف ہوتے ہوئے مسافروں کو یقین دلایا کہ وہ جلد ہی بس کو دوبارہ چلانے کے قابل بنا دیں گے۔ احمد اور دیگر مسافر بس کے اندر اپنی اپنی نشستوں پر بیٹھے اندھیری رات اور سنسان ماحول کی گرفت میں تھے۔ کچھ دیر بعد ایک خاتون نے اپنی بیگ سے ایک چھوٹا ریڈیو نکالا اور اسے چالو کیا۔ ریڈیو سے مدھم موسیقی کی آواز نے بس کے اندر کے ماحول کو کچھ حد تک ہلکا کر دیا۔ احمد نے دیکھا کہ بس کے اندر کی فضا تھوڑی بدل رہی تھی۔ مسافر آپس میں باتیں کرنے لگے اور کچھ نے تو اپنے تجربات اور کہانیاں شیئر کرنی شروع کر دی۔ ایک مسافر جس کا نام علی تھا نے ایک دلچسپ کہانی سنائی جس میں اس نے بچپن میں ایک پراسرار جنگل کا سفر کیا تھا۔ اس کی کہانی نے سب کی توجہ اپنی طرف کھینچ لی۔ مجید نے آخرکار پہیے کی مرمت مکمل کر لی اور بس کو دوبارہ سڑک پر لے آیا۔ مسافروں نے راحت کی سانس لی اور بس دوبارہ اپنے سفر پر روانہ ہو گئی۔ رات کی تاریکی کو چیرتے ہوئے بس نے اپنی منزل کی طرف تیزی سے سفر جاری رکھا۔ احمد نے محسوس کیا کہ اس رات کے تجربے نے اسے کچھ نیا سکھایا تھا۔ اس نے سیکھا کہ زندگی میں مشکلات اور خوف کے لمحات میں بھی امید اور باہمی تعاون کی قدر ہوتی ہے۔ جیسے جیسے صبح کی پہلی کرنیں آسمان کو روشن کرنے لگیں، بس اپنی منزل کے قریب پہنچ گئی۔ مسافر ایک ایک کر کے بس سے اترنے لگے۔ احمد نے بس سے اترتے ہوئے مجید کو شکریہ کہا اور اپنے نئے سفر کی طرف قدم بڑھایا۔ اور اس طرح کالی رات اور بس کا سفر کی کہانی اختتام پذیر ہوئی، جس میں ہر مسافر نے کچھ نیا سیکھا اور اپنے تجربات کو ایک نئی روشنی میں دیکھا۔